इंग्लिश बेहतर कर सकते हैं अपनी, ठीक है। आप CV राइटिंग स्किल सीख सकते हैं, आप पब्लिक स्पीकिंग स्किल सीख सकते हैं, कम्युनिकेशन स्किल सीख सकते हैं। वान लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सा। तो इससे मोटिवेट हो कि जिस चीज़ की आप कोशिश करेंगे इंशाल्लाह वो आपको मिल जाएगी। अब मसला ये है कि हम एक चीज़ में कॉम्पिटेंट नहीं बनते, हम 10 चीज़ों को शुरू कर देते हैं, इसीलिए हम फिर कहीं के नहीं रहते। यानी हम एक पढ़ाई कर रहे हैं, अचानक से कोई और चीज़ आती है, हम वो शुरू कर देते हैं। उसके बाद किसी और की वीडियो आती है, ई-कॉमर्स सिखाई जा रही होती है, उधर चले जाते हैं। वो भी पूरा नहीं होता, एक और चीज़ शुरू हो जाती है, वो भी पूरी नहीं होती, एक और चीज़ शुरू। तो 10 चीज़ें जब पैरेलल चल रही हैं और उनमें से किसी के भी कॉम्पिटेंट नहीं हैं आप, किसी को भी मास्टर आपने स्किल को नहीं किया, तो फिर यू कांट ब्लेम कि जॉबलेसनेस बहुत है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना, और मेरा इंटरव्यू नहीं क्लियर होता। तो यू हैव टू थिंक अबाउट इट कि कोशिश किस चीज़ की जा रही है, ठीक है। ये बड़ी अच्छी एक मोटिवेशनल आया। फिर ये उसूल बहुत खूबसूरत उसूल है, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। तुम मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूँगा। देखें, ये कायनात का प्राइम मिनिस्टर अल्लाह कह रहा है, और आपको मुल्क का प्राइम मिनिस्टर ये कह दे तो आप सोचें कि हमारी खुशी की क्या इंतहा होगी कि उसने मुझे कह दिया कि फ़िक्र ना करो, मैं तुम्हें याद रखूँगा, तुम्हारा चेहरा मुझे याद रहेगा, डोंट वरी। तो ये अल्लाह को याद करने से मुराद क्या है कि देखें, आप जो भी करें अल्लाह को याद करके करें। हलाल हराम की ज़रा तमीज़ शो की जाए, और कोई भी काम करने से पहले सोच लिया जाए कि कहीं ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लॉज के ख़िलाफ़ तो नहीं जाता। दिस इज़ व्हाट इज़ मेंट बाय कि रिमेंबर मी। तो रिमेंबर मी, आई विल रिमेंबर यू, और मेरी ना शुक्री ना करो और मेरा कुफर ना करो। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें, और मेरी शुक्रगुजारी करो और कुफर ना करो मुझसे। अगली जो कॉन्सेप्ट है वो है ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, कि तुम मेरा शुक्र करते जाओ, आई विल इंक्रीज़ यू इन रिस्क, मैं तुम्हें और देता जाऊँगा। तो शुक्रगुजारी के साथ ज़िंदगी गुजारना, उससे मज़ीद मिलता है। और शुक्रगुजारी प्रैक्टिकली होती है, यानी चैरिटी करके, ये एक प्रैक्टिकल मेथड है, ठीक है ना। आप रेस्ट एश्योर्ड चैरिटी निकालते जाएंगे, माल इंक्रीज़ होगा, हो ही नहीं सकता, वहाँ से आएगा, आप सोच भी नहीं सकते। तो चैरिटी के बहुत से एवेन्यूज़ हैं। एक तो डोनेशन बॉक्सेस हर जगह पड़े होते हैं, बेकरी में जाएं, कहीं जाएं, वहाँ कोई अच्छे ऑर्गेनाइजेशन, ऑथेंटिक ऑर्गेनाइजेशन, अल खिदमत है जैसे, ठीक है ना, इस तरह कोई और शौकत खानम हो सकता है, कोई और हो सकता है, तो आप डाल दें, 10 रुपये डाल दें, क्या जाएगा, 20 रुपये डाल दें, कुछ भी नहीं। तो लाइन शकर तुम लाज़ीदन्नकुम, मेरा शुक्र करते जाओ, मैं तुम में इजाफा करता जाऊँगा। तो ये 4 उसूल मैंने आपको ज़िंदगी के बताए, जो हर फील्ड ऑफ लाइफ में अप्लाई होते हैं, रिस्क के मामले में भी अप्लाई होते हैं, ठीक है। पहला उसूल क्या था कि भूल गए जी, लक़द खलक़नल इंसान फ़ी कबद, कि मैंने मुशक्क़त में पैदा किया, मेहनती बने, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात वअन लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सा, तुम्हें वही मिलेगा तुम जिसकी कोशिश करोगे। बुराई की कोशिश करोगे वो मिल जाएगी, अच्छाई की करोगे वो मिल जाएगी। तो अल्लाह ताला नहीं रोकता, अल्लाह ताला देता है जो कोशिश करता है। और मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूँगा, ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला कह रहा है, गारंटी दे रहा है कि तमाम मामलात मेरे हुक्म के मुताबिक करोगे तो अकेला नहीं छोड़ूंगा। कैसे छोड़ सकता हूँ अकेला, ठीक है। और लाइन शकर तुम, शुक्र में बढ़ते जाओ, मैं देता जाऊँगा। ये तो 4 उसूल हो गए। अब हम रिस्क को थोड़ा समझ लेते हैं, ऑल्दो आपको समझ होगी, लेकिन थोड़ा सा और रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, इस्लामिक कॉन्सेप्ट ऑफ रिस्क में 4 चीज़ें आती हैं। वैसे तो स्पिरिचुअल वेल्थ भी है, बट एनीवे, सोशल वेल्थ यानी लॉयल कंपेनियन, लॉयल दोस्त, लॉयल साथी, ये, या माशरे में आपकी एक रिस्पेक्ट, इज़्ज़त। पुराने लोग इतना खुश होते थे सोशल वेल्थ से, यानी वो इतने कंटेंट थे। आपकी सोच है, मेरे दादा जो थे ना, वो एक स्कूल टीचर थे, मास्टर साहब, उनका नाम मशहूर था तब के दौर में, मास्टर साहब आ गए। वो अब्बू बताते हैं, मैं तो उनसे नहीं मिला, वालिद साहब बताते हैं कि वो फ्रूट वालों को, उसके बच्चे को पढ़ा रहे हैं फ्री में। इसी तरह वो जो बाल काटने वाला है, उसके बच्चे हैं, उसे कहते थे आज भी भेज दो मेरे घर, मैं पढ़ाता हूँ इसे, फ्री में वो पढ़ा रहे हैं और कंटेंट हो रहे हैं। क्यों? एक इज़्ज़त मिल रही है, ठीक है ना, सोशल वेल्थ है ना ये। और जो है ना वो प्यार मोहब्बत शो कर रहे हैं, सलाम कर रहे हैं, फ्रूट वाले के पास जा रहे हैं, तो लोग इससे खुश होते थे। पीपल वर कंटेंट कि मुझे पैसे नहीं चाहिए, दिस इज़ गुड फॉर मी। तो ये भी रिस्क है, और इससे हमारी जनरेशन बहुत दूर है, ठीक है। हम सारा रिस्क पैसे से परखते हैं कि पैसा कहाँ आ रहा है, पैसा कहाँ आ रहा है। और अनफॉर्चुनेटली ये इसलिए हो गया क्योंकि वो महंगाई और सारे मामलात, बहरहाल वो एक अलग डिस्कशन है। बट ट्रस्ट दिस, सोशल वेल्थ इज़ ग्रेट थिंग। दूसरा, इकोनॉमिक वेल्थ, वो आपको पता है, रिस्क। पेपर करेंसी तो खैर कभी थी नहीं, ये तो हमारे दौर की चीज़ें हैं, पेपर करेंसी, बहरहाल चले इसको पेपर करेंसी कह लें। टाइम वेल्थ, टाइम में बरकत, ऑब्वियस सी बात है। देखें, आपने 1 करोड़ कमाया 1 साल में, और खुदा न खास्ता
اس کے بعد آپ کی گاڑی بہت بری طرح سے خراب ہو گئی، یا گھر میں کوئی ایشو آ گیا، یا خدا نخواستہ آپ کو کوئی بیماری آ گئی جس سے آپ کا وقت ضائع ہوا ہے، 1 مہینہ بندہ بیمار پڑ گیا، تو دیکھیں یہ کیا مطلب ہے کہ وقت کا ضیاع ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے اللہ 1 کروڑ نہ دے 1 سال میں، اللہ 10 لاکھ دے، لیکن اس کے بدلے میں ٹائم میں بہت برکت دے دے، یعنی کم ٹائم میں آپ کی زیادہ چیزیں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے، یا ہو سکتا ہے بیماری ہی نہیں کوئی آئی 1 سال تک، یا ہو سکتا ہے کہ کوئی حادثہ نہیں ہوا، کوئی مشکل نہیں آئی، تو وقت بچ جاتا ہے انسان کا. ٹھیک ہے، تو یہ بھی بہت ضروری ہے، اس طرح کا رزق بھی. ایموشنل ویلتھ، ذہنی سکون، قلبی اطمینان، غنا، کم میں خوش ہو جانا، یہ ایموشنل ویلتھ میں آتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں یہ 3 چیزیں اکنامک ویلتھ کو ہٹا کے کتنی اگنور ہوتی ہیں کہ ہم نے ان لوگوں کو صرف آئیڈیل بنایا ہوتا ہے جن کی زندگی میں ٹو بی آنسٹ نہ تو سوشل ویلتھ ہے. یہ جو بڑے بڑے ہائپر سکسیسفل لوگ ہیں امریکنز اور جو بھی جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ بہت ہائپر سکسیسفل ہیں، یقین کریں ان کی ڈیورسز ہوتی ہیں. عورتیں ان سے اس لیے شادی کرتی ہیں کہ ڈیورس لے کے 50% ان کی ویلتھ ہم لے جائیں گی. امریکہ میں لا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ عورت جو ہے ڈیورس جب لے گی تو 50% ویلتھ اس بندے کی اس کو جائے گی. ٹھیک ہے، آپ سوچیں نہ انہیں لائل لائف پارٹنر مل رہا ہے، نہ ہی ان کے ارد گرد کے لوگ لائل ہیں. وہ ویٹ کر رہے ہیں مرے گا کب، مرے گا تو ہم جو ہے ان کی چیزیں ہمیں ملیں گی. ٹھیک ہے، آپس میں لڑائی جھگڑے کتنے ہیں کہ وہ ان کا مرنے کا ویٹ ہو رہا ہے جی زمینیں ہمیں ملیں گی، اور بعد میں لڑائی جھگڑے کتنے ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ سوشل ویلتھ کتنی زیادہ مسنگ ہے. اور سوچیں کہ آپ ویلتھ بہت کما لیں لیکن آگے سے اللہ کی طرف سے اسپاؤز آپ کا ایسا ہے، لائف پارٹنر ایسا ہے جس نے جینا حرام کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اور فائدہ ہی نہیں آپ کو ویلتھ کمانے کا. یا تو آپ سلیو بن گئے، ٹھیک ہے، غلام کی زندگی گزار رہے ہیں، یا پھر یہ ہے کہ وہ لڑائی جھگڑا اتنا زیادہ ہے کہ اس ویلتھ کا فائدہ ہی نہیں کوئی خاص ہوا، ذہنی سکون ہی نہیں ملا. تو اللہ سے یہ رزق بھی مانگا کریں کہ سوشل ویلتھ یا رزق کی دعا کرتے ہوئے چاروں مائنڈ میں لایا کریں. اسی طرح دیکھیں کچھ لوگ بہت پیسہ کما لیتے ہیں لیکن وقت میں برکت نہیں ہوتی ان کے. دے آر آلویز بزی. نہ فیملی کے لیے ٹائم ہے، نہ بچوں کے لیے ٹائم ہے، نہ کسی اور کام کے لیے ٹائم ہے. دیکھیں ون آف دا تھنگز جو اسکالرس کہتے ہیں نا کہ نعوذ باللہ اللہ معاف کرے، جب اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے نا، اللہ ان سے توفیق چھین لیتا ہے نیک اعمال کی. یعنی انہیں خیال ہی نہیں آتا کوئی نیک عمل کرنے کا، ان کی توجہ ہی اس طرف نہیں جاتی. اور یہ ون آف دا سائنس ہے اللہ کی طرف سے کہ اللہ تعالیٰ پھر اس کو چھوڑ دیتا ہے، اور جس کو اللہ پسند کرتا ہے، جس سے راضی ہے، تو پھر اللہ اس کو لاتا ہے اس طرف، نیک اعمال کی طرف بھی لاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بھی سوچنا چاہیے. اور ایموشنل ویلتھ آپ کے سامنے ہے کہ کوئی بہت پیسہ کما لے لیکن اس کو قلبی سکون ہی نہیں، ذہنی سکون ہی نہیں ہے. تو رزق کے بارے میں کرسٹل کلیئر ہو جائے. اب دیکھیں جو انسان یہ کہے جی کہ حدیث کہتی ہے کہ صلہ رحمی سے رزق بڑھتا ہے، میرا تو نہیں بڑھا، میرے پاس تو اتنی سیونگ تھی ابھی بھی اتنی ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ کس نظر سے دیکھ رہا ہے؟ اکنامک ویلتھ. تو باقی 3 سے کون دیکھے گا؟ وہ یہ دیکھ ہی نہیں رہا کہ اللہ نے اسے، یہ میرے سامنے کے واقعات ہیں. ایک انسان شکایت کرتا ہے جی کہ میرا پیسہ نہیں بڑھ رہا. آپ یہ دیکھو کہ اللہ نے آپ کو ایک نیک بیوی دی ہوئی ہے. میں آپ کو کچھ کیس سٹڈیز بتا رہا ہوں جو آپ کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، نماز پڑھ لو. جو آپ کے پیچھے پڑی ہوئی ہے قرآن سیکھ لو. جو آپ کے پیچھے پڑی ہوئی ہے کہ دین کی طرف آ جاؤ. تو اللہ وہاں سے رزق نہیں بڑھا رہا، وہ بیوی رزق ہے، اور وہ آپ کو پش کر رہی ہے نیک اعمال کے لیے. یہ رزق بڑھ رہا ہے، یہ وہ حدیث پوری ہو رہی ہے کہ اللہ تمہارا رزق بڑھائے گا. پھر ہو سکتا ہے اللہ نے آپ کو بہت اولاد کو مزید فرما بردار کر دیا، صلہ رحمی کی اور اولاد فرما بردار ہو گئی. اس نظر سے کون دیکھے گا؟ وہاں سے رزق نہیں بڑھ رہا. اسی طرح کوئی کہہ سکتا ہے جی کہ حدیث میں ہے جی کہ شادی کر کے رزق بڑھتا ہے، میرا تو نہیں بڑھا. تو بھائی آپ کا نہیں بڑھا سے کیا مراد ہے؟ مطلب پیسے نہیں بڑھے. انشاءاللہ پیسے بھی بڑھیں گے، اللہ رسول کے وعدوں پہ ٹرسٹ ہے تو، اگر توکل ہے. لیکن ضروری تو نہیں نا کہ پیسہ ہی بڑھ جائے، ہو سکتا ہے وقت میں برکت آ گئی ہو. کسی اور اینگل سے بھی تو دیکھنا چاہیے نا چیز کو. تو اس لیے میں آپ کو یہ کرسٹل کلیئر کر رہا ہوں کہ رزق کے بارے میں کرسٹل کلیئر ہو جائے. اب کچھ چیزیں جن کا خیال رکھنا چاہیے رزق کے معاملے میں اور کمانے کے معاملے میں، وہ موٹے موٹے اصول اسلام کے کیا ہیں؟ نمبر 1، ایٹیٹیوڈ وائز سیلف ریلائنس بیس کانفیڈنس سے بچیں، یعنی متکبرانہ رویے سے بچیں، ہمبل رہیں. ہمبل انسان بہت